बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, क्या हाल है? मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आप सब खैरियत और अफ़ीयत के साथ होके आज बहुत ही प्यारी और दिलरुबा आपके लिए वीडियो लाया हूँ कि आप अपनी बीमारी जो है वो छोटी मोटी अपने हाथ के ज़रिए से ही दे सकते हैं। कि अल्लाह तबारक ताला की शान करीमी देखिए कि उसने हमारे ये जो बायां हाथ है यानी लेफ़्ट हैंड में तमाम जिस्म की बीमारियों का ऊपर हल बता दिया है। इसकी तफसील बहुत सारी लंबी है। आजकल आपको पता है कि चाइना ने ऐसी मशीनें ईजाद की हैं जो कि हाथ के ऊपर लगाते जाते हैं, तो वो ये फॉर एग्जांपल मैदे की लकीर है, ये जिगर की लकीर है, ये फलां लकीर है, ये फलां लकीर है, उस पर लगाते जाते हैं तो वो खुद ब खुद बताती जाती है कि इस बंदे का जिगर कहाँ तक पहुँचा है, इस बंदे का फेफड़े कहाँ तक पहुँचे हैं, इस बंदे का मैदा कहाँ तक ख़राब है, यानी वो सारा कुछ बता देती है। लेकिन आज से 1400 साल पहले हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम तरह हाल जो है वो इससे जो है लेफ़्ट हैंड में बता दिए हैं सब। लेकिन आज के साइंसदानों ने जो तरक्की की तो मशीनें ईजाद हुई तो हमें बहुत सारा पता चला है। लेकिन ये भी अल्लाह तबारक ताला की ख़ास नेमत है, अल्लाह तबारक ताला का ख़ास फज़ल व करम है कि जिसने अपने प्यारे बंदों को अक़ल सलीम अता की और जिसके ज़रिए से वो दरियाफ्तों पर दरियाफ्तें करता चला जा रहा है। तो बात लंबी हो जाती है। फिर प्यारे आप भाई कहते हैं कि शाह साहब वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी कर देते हैं। हकीकत में दिल नहीं करता कि वीडियो जो है वो ज़्यादा लंबी करें, लेकिन बातें करनी होती हैं, आप प्यारे भाइयों से समझाना होता है तो इसलिए लंबी हो जाती है। तो आज मैं आपको नाखनों के बारे में कि नाखन के किस तरह के होंगे तो आपको कौन कौन सी बीमारियां लायक हो सकती हैं, इसके बारे में मैं आपको चंद है कि अलामत बताऊंगा कि फॉर एग्जांपल ये अगर आपके नाखन पर अलामत है तो आपको फलां बीमारी है, ये अलामत है तो आपको फलां बीमारी है। आपने अक्सर बेशतर देखा होगा कि कई प्यारे भाई होते हैं, उनके पाँव के नाखन या हाथों के नाखन बिल्कुल उखड़े उखड़े होते हैं, बैठे हुए होते हैं, डांट पड़े होते हैं, ऊपर लकीरें होती हैं, आधा सफ़ेद होता है, आधा काला होता है, इस तरह के कई डिज़ाइन बने होते हैं। तो प्यारे भाइयों ये ऐसे नहीं बन जाते। उस प्यारे भाई को अपना कंप्लीट इलाज कराना चाहिए, डॉक्टर साहब को चेकअप कंप्लीट कराना चाहिए ताकि वो अपनी तमाम तर बीमारी का हल जान सके और उसको पता चल सके। तो नाज़रीन मोहतरम, वीडियो पे चलने से पहले मैं अपने तमाम व्यूअर्स से गुजारिश करता हूं कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को हो सके तो लाइक करें, शेयर करें। तो मैं आज आपको इसके बारे में बताता हूं कि चांदे का अलामात जो हैं वो कम से कम 30 जो हमारे रिसर्च करने वालों ने रिसर्च किए हैं 30 इस किस्म के अलामात होंगे तो आपको बीमारियां लायक हो सकती हैं। कम से कम 30 यानी जिसको पंजाबी में आप खतरी बोलते हैं यानी 30। तो सबसे पहली एक मैं आपको बताता हूँ कि कल्ब। अगर फर्ज कर ले नाखन आपका कल्ब की सूरत है, इस तरह का गोल है, ठीक है, गोल और दरमियान से उभरे हुए नाखन खून में ऑक्सीजन की कमी और फेफड़ों के अमराज को ज़ाहिर करते हैं। कल्बे खून और जिगर में जितनी भी बीमारियां हो जाती हैं वो ये कल्बे जो होता है कल्ब इस किस्म के तमाम बीमारियां वो बता देता है कि इस बंदे का नाखन ये बीमारी को ज़ाहिर करता है। इसके बाद आ जाता है नाखनों पर डंठ पड़ना। अक्सर आपने देखा होगा कि कई प्यारे भाइयों के नाखनों पर जहाँ डंठ पड़े होते हैं यानी बैठे हुए होते हैं, डंठ पड़े होते हैं। अगर नाखनों के दरमियानी हिस्से में ऐसा लगे कि जैसे इस पर छोटे छोटे डंठ पड़े हुए हैं या अंदर दबे हुए हैं तो वो जोड़ों के अमराज या सोजिश से जल्द के खतरा से ज़ाहिर करते हैं, यानी वो इस किस्म की बीमारी को ज़ाहिर करते हैं कि एक तो जोड़ों के दर्द में वो बंदा मुब्तला होगा और अमराज सोजिश यानी जल्द में जितनी भी अमराज होती हैं उनको ये ज़ाहिर करता है अगर उनके नाखूनों पर किसी किस्म का भी डंठ पड़ा हुआ है तो उस प्यारे भाई को अपना कंप्लीट इलाज करवाना चाहिए। उसके बाद आ जाती है तीसरे नंबर पर एक और बात है जो कि अक्सर बेशतर बंदे भूल जाते हैं। उसके बाद नंबर 3 पर है चमची नुमा नाखन। कहीं आपने देखा होगा जिस तरह चमची होती है ना खाने वाली, इस तरह के उनके प्यारे भाइयों के नाखन होते हैं, प्यारी बहनों के। अगर नाखन किसी चमची की तरह ऊपर की जानब
خامدار ہو جائیں تو اس کی ممکنہ وجہ جسم میں آئرن کی کمی ہو سکتی ہے، یعنی فولاد کی کمی ہو سکتی ہے، آئرن کی اس بندے میں بہت زیادہ کمی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے چمچیما ناخن اس کے ہو جاتے ہیں۔ چمچ نما ناخن اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ آپ کے خون میں آئرن کی کمی کی وجہ سے آکسیجن صحیح طرح جذب نہیں ہو رہی۔ ایسے افراد تھکاوٹ اور بار گرنے کی شکایت میں اکثر و بیشتر وہ پیارے بھائی مبتلا ہوتے ہیں۔ تو اس قسم کی بیماری کو بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے دو رنگ کے ناخن۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی پیارے بھائی ہوتے ہیں، ان کے ناخنوں کے دو رنگ ہوتے ہیں، ایک طرف کالا ہوتا ہے، ایک طرف سفید ہوتا ہے، کئی دفعہ ایک طرف سفید ہوتا ہے تو دوسری طرف گلابی وغیرہ ہوتا ہے۔ اگر ناخن کا ایک حصہ سفید اور دوسرا گلابی یا گہرے رنگ کا ہو تو گردے اور جگر کے مسائل کو یہ ظاہر کرتا ہے۔ وہ پیارے بھائی جگر اور گردے کے مسائل میں مبتلا ہے تو اس کو جلد از جلد اپنی ٹریٹمنٹ کرانی چاہیے، جس پر یہ علامت ظاہر ہوتی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے اکھڑا ہوا ناخن۔ کئی پیارے بھائی ہوتی ہیں یا بہنیں ہوتی ہیں، بڑی عمر رسیدہ بھی ہوتی ہیں، تو ان کے ناخن اکھڑے ہوتے ہیں، اوپر سے اکھڑے ہوتے ہیں، تو ان کو بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ ان کے لیے یہ ہے کہ اگر ناخن جلد کی سطح سے الگ ہونا شروع ہو جائیں تو یہ تھائرائیڈ امراض، اس کے بعد غدودوں کے امراض میں وہ بندہ مبتلا ہوتا ہے، تو لہذا اس کو جلد از جلد اپنے کسی مستند یعنی سند یافتہ ڈاکٹر سے رجوع کرنے چاہیے تاکہ جلد از جلد وہ اپنی بیماری پر قابو پا سکے۔ اس قسم کے بھی مریض کافی آپ نے دیکھے ہوں گے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ناخنوں میں لکیریں۔ کئی پیارے بھائی بہنیں ہوتی ہیں، ان کے ناخنوں میں چھوٹی چھوٹی سفید سی لکیریں ہوتی ہیں، تو اس کے لیے ہے کہ اگر ناخنوں کے درمیان عجیب سی لائنیں ایک دوسرے کونے تک جا رہی ہوں تو یہ شدید غذائی قلت یعنی ناخن کی انجری، کیموتھراپی یا بلندی پر جانے سے لاحق ہونے والے کسی مرض کی علامت ہو سکتی ہے۔ تو پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، پیارے سسٹر بردر، اس قسم کی جتنے بھی جن کے علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں، اس کے علاوہ بھی اگر کسی کو ناخنوں کی وجہ سے پریشانی ہے، وہ اس قسم کی بیماری میں مبتلا ہے، تو کائنڈلی جلد از جلد وہ اپنے کسی اچھے سے جو قریبی ڈاکٹر ہے جس پر اس کا یقین بنتا ہے یا کسی اپنے اچھے حکیم سے وہ جلد از جلد اپنے رجوع کرے تاکہ وہ اچھی سے اچھی اس کی ٹریٹمنٹ کر سکتے۔ تو پیارے بھائیو، حقیقت میں میرا دل بہت زیادہ باغ ہو رہا ہے۔ آپ جو بڑی تیز رفتاری کے ساتھ مجھے سبسکرائب کر رہے ہیں، لائک کر رہے ہیں اور شیئر کر رہے ہیں۔ جو ہی حقیقت میں جب سے میں نے یہ سلسلہ ویڈیو اپلوڈ والا شروع کیا ہے، آپ لوگوں سے میں نے اپنا تھوڑا سا جو بالکل ناخن کے برابر علم ہے اس کو شیئر کرنے کی کوشش کی ہے، تو یقین جاننے میرے علم میں بہت زیادہ دن بدن ڈے بائی ڈے جو ہے وہ نکھار پیدا ہوتا چلا رہا ہے۔ صرف اور صرف یہ آپ لوگوں کا تعاون ہے، آپ لوگوں کا پیار ہے۔ تو اس پیارے بھائیو چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں گے تو انشاءاللہ جو ہی میں آپ کو ویڈیو اپلوڈ کرتا جاؤں گا تو وہ آپ کے پاس فوراً پہنچ جائے گی۔ اس کا ہمیں بھی بہت سارا فائدہ ہوتا ہے، آپ پیارے بھائیوں بہنوں کو بھی بہت سارا فائدہ ہوتا ہے۔ ہمیں تو فائدہ ہوتا ہی ہوتا ہے کہ ہمارے علم میں بہت زیادہ اضافہ ہوتا ہے، اور آپ پیارے بھائیوں کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ جو بھی میں دل سے انشاءاللہ میں جو بھی ویڈیو بناتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دل سے بناتا ہوں، وہ چیز لاتا ہوں آپ کے لیے جو ریلی ہو، حقیقت میں ہو، فیک یا 2 نمبر۔ کچھ آپ کو پتہ ہے کہ یوٹیوبر کہتے ہیں جی یہ کھا لو شوگر 3 دن میں ختم، یہ سب حقیقت میں جھوٹ ہے، میں اس پر بلیو نہیں کرتا۔ آپ اندازہ لیں کہ ایک بندہ کہتا ہے کہ ہفتے میں یرکان ختم ہو سکتا ہے، تو وہ کیسے ختم ہو سکتا ہے؟ یہ سب فیک ہوتا ہے، یہ فراڈ ہوتا ہے۔ اب میں نے ایک جگہ سے پڑھا ہے کہ یرکان جو ہے وہ 10 سال تک اس کا جراثیم پلتا رہتا ہے۔ ایک بیماری 10 سال لگتی ہے پلنے میں، وہ تو کس طرح 3-4 دن میں ختم ہو سکتی ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ چاہتا ہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن ہمارا ذہن بھی تو ہے نا، ہمارا دل بھی تو ہے کہ کیا یہ بیماری اتنے عرصے میں پھیلی ہے، اب 3 یا 4 ڈیز میں یہ ختم ہو سکتی ہے۔ تو پیارے بھائیو، جو میں چیز لاتا ہوں ریلی لاتا ہوں، تو اس چینل کو اپنے کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.